अस्सलाम वालेकुम। पिछली एपिसोड में हमने देखा कि पाकिस्तान को किन वजूहात पर कर्ज लेना पड़ता है, डॉलर क्यों गिरता है, महंगाई कैसे बढ़ती है। तो आज हम देखेंगे कि हम दुनिया से इतना ज़्यादा खरीदते ही क्यों हैं। मेरे सुनने वाले सब खामोशी से एक सवाल खुद से पूछें कि आपके घर में हर महीने कितनी चीज़ें बाहर से आती हैं। मोबाइल, लैपटॉप, गाड़ी, पेट्रोल, अद्वियात, मशीनरी, हत्ता के बाज़ औक़ात दालें भी। अब एक लम्हे के लिए तसव्वुर करें, अगर कल सुबह पाकिस्तान का दुनिया से राब्ता ख़त्म हो जाए, कोई जहाज़ बंदरगाह पर ना आए, कोई कंटेनर सरहद पार ना करे, तो कितने दिन बाद हमारी सनतें रुकना शुरू हो जाएंगी। शायद चंद दिन, क्योंकि पाकिस्तान सिर्फ तैयारशुदा चीज़ें ही दरामद नहीं करता बल्कि वो खाम माल भी दरामद करता है, जिससे हमारी अपनी फैक्ट्रियाँ चलती हैं। एक टेक्सटाइल मिल को ही देख लीजिए। लोग समझते हैं कि पाकिस्तान सिर्फ कपड़ा बेचता है, लेकिन हकीकत यह है इस कपड़े को बनाने वाली मशीनें, इनके स्पेयर पार्ट्स, कई केमिकल्स, रंग और बाज़ जदीद धागे भी बैरून मुल्क से आते हैं। यानी हम बरामद करने के लिए भी दरामद करने पर मजबूर है। फिर आता है तेल। पाकिस्तान अपनी ज़रूरत का बड़ा हिस्सा बैरून मुल्क से ख़रीदता है और यही तेल हर बस, हर ट्रक, हर ट्रैक्टर, हर फैक्ट्री, हर तकरीबन पूरी मईशत को हरकत देता है। जब तेल बाहर से आएगा तो डॉलर भी बाहर जाएगा। लेकिन एक सवाल अब भी बाकी है, अगर दरामदात इतनी ज़रूरी हैं तो फिर कुछ ममालिक को कभी डॉलर की कमी क्यों नहीं होती। तो इसका जवाब है, वो ज़्यादा खरीदते ज़रूर हैं लेकिन उससे कहीं ज़्यादा बेचते भी हैं। और यही फ़र्क है, मुआशी ताकत और मुआशी बहरान के दरमियान लिखी जाने वाली लकीर बन जाती है। पाकिस्तान की असल मुश्किल दरामद करना नहीं, असल मुश्किल ये है कि इन दरामदात की कीमत अदा करने के लिए हम इतने डॉलर कमाते नहीं जितने खर्च कर देते हैं। और यही वो मुकाम है जहाँ से कहानी का सबसे अहम बाब शुरू होता है, क्योंकि अब सवाल ये नहीं रहा कि हम क्या खरीदते हैं, बल्कि सवाल ये है, हम दुनिया को आखिर इतना कम बेचते क्यों हैं। ज़रा एक लम्हे के लिए गौर करें। एक बाज़ार का तसव्वुर करें। इस बाज़ार में 100 दुकानें हैं। हर दुकानदार कोशिश कर रहा है कि लोग इसकी चीज़ें खरीदें, लेकिन एक दुकानदार ऐसा है जो हर रोज़ दूसरों से सामान तो खरीदता है, मगर इसकी अपनी दुकान पर खरीदार बहुत कम आते हैं। पहले दिन वो अपनी जमा पूंजी से काम चला लेता है, फिर कर्ज लेता है और एक दिन वो सिर्फ कर्ज के सहारे कारोबार चलाने लगता है। मुल्कों की दुनिया में भी बिल्कुल यही होता है। पाकिस्तान हर साल दुनिया को अरबों डॉलर की मसूलात ज़रूर बेचता है, लेकिन दुनिया की बड़ी मईशतों के मुकाबले में ये मिकदार हैरानकुन हद तक कम है। सवाल ये नहीं कि पाकिस्तान कुछ बेचता नहीं, सवाल ये है कि पाकिस्तान ज़्यादा कीमती चीज़ें क्यों नहीं बेचता। ज़रा एक मिसाल देखिए, अगर पाकिस्तान 1 टन खाम कपास बरामद करे तो उसे महदूद आमदनी मिलेगी, लेकिन अगर इसी कपास से जदीद ब्रांडेड मलबूसात तैयार हों, फिर उन्हें दुनिया भर में फ़रोख्त किया जाए, तो इन्हीं खाम वसाइल से कई गुना ज़्यादा डॉलर कमाए जा सकते हैं। यही काम जनूबी कोरिया ने किया, चीन ने किया, वियतनाम ने किया और आज वो सिर्फ खाम माल नहीं बल्कि महंगी टेक्नोलॉजी, इलेक्ट्रॉनिक्स, गाड़ियाँ और जदीद सनती मसनूआत दुनिया को फ़रोख्त करते हैं। अब एक और सवाल, क्या पाकिस्तान के पास सलाहियत नहीं? सलाहियत तो मौजूद है, हुनर भी मौजूद है, मेहनत करने वाले लोग भी मौजूद हैं, लेकिन कई सनतों को बरसों से एक जैसे मसाइल का सामना है। महंगी बिजली, दरामदशुदा खाम माल की बुलंद लागत, पॉलिसियों में बार बार तब्दीली, तहकीक और नई टेक्नोलॉजी में महदूद सरमायाकारी और आलमी मंडी में सख्त मुकाबला। इन तमाम अवामल ने बरामदात की रफ्तार को महदूद रखा हुआ है। नतीजा, हम दुनिया से ज़्यादा खरीदते रहे और दुनिया को निस्बतन कम बेचते रहे। फ़र्क बढ़ता गया, डॉलर कम होते गए, कर्ज बढ़ते गए और हर चंद साल बाद वही खबर दोबारा सुनाई देने लगी, पाकिस्तान को मज़ीद माली मदद की ज़रूरत है। लेकिन यहाँ एक और सवाल जन्म लेता है, अगर हमें असल मसला मालूम हो चुका है, तो फिर ये बहरान बार बार वापस क्यों आ जाता है? आखिर कौन सा दायरा है जिससे पाकिस्तान आज तक बाहर नहीं निकल सका? कभी कर्ज, कभी डॉलर, कभी महंगाई, कभी बिजली, कभी रुपए की कदर, ये सब अलग अलग मसाइल नज़र आते हैं, लेकिन हकीकत में ये सब एक ही जंजीर की कड़ियाँ हैं। अगले बाब में हम इस पूरी जंजीर को समझने की कोशिश करेंगे और आपस में जोड़ेंगे, और शायद पहली बार आपको समझ आएगा कि पाकिस्तान की मईशत बार बार बहरान का शिकार क्यों होती है। तो हमारी आज की ये किस्त नंबर 2 आखिर में वहीं पर जाके फिर से जुड़ गई जहाँ से ये शुरू हुई थी। यानी
وہی پہلا سوال کہ آخر پاکستان کی معیشت بار بار بحران کا شکار کیوں ہوتی ہے، تو اس کا جواب وہی ہے جو قسط نمبر 1 میں دے چکا ہوں. یعنی اب اگر ہم اس پوری کہانی کو شروع سے آخر تک ایک بار پھر دیکھیں تو شاید پاکستان کی معیشت کا سب سے بڑا راز ہمارے سامنے آ چکا ہوگا. یعنی 1947 میں پاکستان نے ایک نئے سفر کا آغاز کیا. 1960 کی دہائی میں ہم نے ترقی بھی دیکھی. پھر 1971 آیا. پھر ایسے فیصلے آئے جنہوں نے معیشت کی رفتار کو متاثر کیا. دنیا آگے بڑھتی گئی. چین بدل گیا، جنوبی کوریا بدل گیا، سنگاپور بدل گیا، ویتنام بدل گیا. لیکن پاکستان ہر چند سال بعد پھر اسی موڑ پر آ کر کھڑا ہو گیا. کیوں؟ کیا ہمارے پاس وسائل نہیں تھے؟ تاریخ گواہ ہے وسائل تھے. کیا ہمارے پاس محنت کرنے والے لوگ نہیں تھے؟ تاریخ یہ بھی کہتی ہے لوگ بھی تھے. تو پھر فرق کہاں آیا؟ فرق صرف ایک تھا. دنیا بدلتی رہی مگر ہماری معیشت اس رفتار سے نہیں بدل سکی. ہم دنیا سے زیادہ خریدتے رہے مگر دنیا کو اتنا نہ بیچ سکے جتنا ایک مضبوط معیشت کو بیچنا چاہیے تھا. نتیجہ ڈالر کم پڑ گئے. جب ڈالر کم پڑے تو قرض لینے پڑے. جب قرض بڑھے تو ان کی قسطیں بھی بڑھتی گئیں. جب قسطیں بڑھی تو مزید ڈالر درکار ہوئے اور جب ڈالر پھر کم پڑ گئے تو IMF کے دروازے پر دستک دینا پڑی. پھر اصلاحات، پھر کبھی کچھ عرصے کی بہتری، چند سال بعد پھر وہی بحران. گویا پاکستان کی معیشت ایک ایسے دائرے میں داخل ہو گئی جہاں سے نکلنے کی کوشش تو بار بار ہوتی رہی لیکن اصل وجہ کو پوری طرح دور نہیں کیا گیا. ابھی آخر میں بس اتنا کہوں گا کہ ہر کہانی کا اختتام مایوسی سے نہیں ہوتا اور نہ ہی بحران سے، اور یہ بھی کہ بحران ہمیشہ نہیں رہتا. تاریخ ہمیشہ یہ بھی بتاتی ہے کہ وہی جنوبی کوریا جو کبھی پاکستان کے برابر تھا آج دنیا کی بڑی معیشتوں میں شامل ہو چکا ہے. سنگاپور جس کے پاس قدرتی وسائل بھی نہیں تھے آج دنیا کے امیر ترین ممالک میں شمار ہوتا ہے. ویتنام جو دہائیوں تک جنگ کی تباہی سے گزرا آج عالمی صنعت کا اہم مرکز بن چکا ہے. اگر یہ ممالک بدل سکتے ہیں تو پاکستان بھی بدل سکتا ہے، لیکن اس کے لیے صرف قرض لینا کافی نہیں، صرف IMF سے معاہدہ کافی نہیں، صرف ڈالر کا سستا ہونا کافی نہیں. اصل کامیابی اس دن ہوگی جب پاکستان دنیا سے زیادہ خریدنے کی بجائے دنیا کو زیادہ بیچنا شروع کرے گا. جب ہماری صنعت مضبوط ہوگی، جب ہماری برآمدات بڑھے گی، جب ہماری پالیسیاں مسلسل اور طویل المدتی ہوں گی اور جب ہر بحران کے بعد ہم صرف زخم پر پٹی نہیں باندھیں گے بلکہ بیماری کا علاج کریں گے، شاید اس دن پاکستان کی معیشت بھی بحرانوں کی کہانی سے نکل کر ترقی کی کہانی بن جائے گی. لیکن اس پوری کہانی میں ایک سوال ابھی بھی باقی ہے. یاد رکھنا، ہم نے بار بار قرض کا ذکر کیا، IMF کا ذکر کیا، ڈالر کا بھی، مگر کیا آپ جانتے ہیں کہ پاکستان پر سب سے زیادہ قرض آخر کس کا ہے؟ کیا واقعی چین پاکستان کا سب سے بڑا قرض دہندہ ہے، یا IMF، یا پھر حقیقت وہ نہیں جو ہمیشہ بتائی جاتی ہے؟ اگلی قسط نمبر 3 میں ہم پاکستان کے قرضوں کی پوری فائل کھولیں گے. ہر قرض دہندہ اور ہر اس حقیقت کا جائزہ لیں گے جسے سمجھے بغیر پاکستان کی معیشت کو سمجھنا ممکن نہیں. اگر آپ سمجھتے ہیں کہ پاکستان کے مسائل کو صرف خبروں کی سرخیوں سے نہیں بلکہ حقائق، تاریخ اور اعداد و شمار کی روشنی میں سمجھنا ضروری ہے تو اس سفر کا حصہ بن جائیے. اسٹیٹ آف پاکستان کو سبسکرائب کیجیے اور اس ویڈیو کو ان لوگوں تک ضرور پہنچائیے جو پاکستان کو صرف جذبات سے نہیں بلکہ علم کے ساتھ سمجھنا چاہتے ہیں. آپ کا ایک لائک اور ایک شیئر شاید اس گفتگو کو ان لاکھوں لوگوں تک پہنچا دے جو سوال تو بہت کرتے ہیں مگر انہیں جواب کبھی نہیں ملتے، کیونکہ یہ صرف ایک YouTube چینل نہیں بلکہ پاکستان کی کہانی کو سمجھنے کا ایک مسلسل سفر ہے اور اس سفر کا اگلا باب ابھی باقی ہے.